अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम U1 का पहला सबक यहाँ पे जो है आपकी स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, ये है नज़्म हमदो दुआ। ये U1 का पहला सबक है और ये नज़्म है। पिछली जो वीडियो बनी थी इस नज़्म के हवाले से वो मैंने वहाँ पे आपके सामने तारुफ बयान किया था, एक मुख्तसर सा तारुफ, यानी कि नज़्म और नस्र में बुनियादी फ़र्क क्या है, रतीफ़, काफ़िया, शेर, और इसके बारे में मैंने सरसरी जायज़ा आपके सामने पेश किया था। तो आज हम इस नज़्म को पढ़ने जा रहे हैं। तो चलें आप अपनी किताब लें और सफ़ा नंबर 7 देखें। हमदो दुआ, हमद यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ़ करना, सना बयान करना और उसके बाद में आजिज़ी तौर पे दुआ मांगना अल्लाह से, इसी को हम हमदो दुआ कहते हैं। दुआ यानी कि इल्तिजा करना। दुआ अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसके जो माना है वो है इल्तिजा करना। तो सबसे पहले यहाँ पे बेशकीमत बात है, यानी कि बहुत कीमती बात, हलाल रोज़ी कमाना सबसे बड़ी इबादत है और हराम रोज़ी सब नेकियों को बर्बाद कर देती है। क्या है कि कहते हैं कि हलाल रोज़ी कमाना जो है ये एक किस्म की इबादत है, अल्लाह ताला इससे राज़ी होते हैं। और इसलिए जो हराम रोज़ी है ये सब नेकियों के, अगर आप कितने भी नेक हों लेकिन अगर आपका ज़रिए माश जो है या कमाने का जो तरीका है वो हराम तरीका है, तो आपकी जितनी भी नेकियां हैं वो सारी की सारी तबाह हो जाती हैं, यानी कि बर्बाद हो जाती हैं। तो इसलिए हलाल रोज़ी ही कमाने की तरफ इंसान को हमेशा बढ़ना चाहिए, यानी कि हराम रोज़ी, हराम तरीके से पैसे कमाने की तरफ कभी भी रागिब नहीं होना चाहिए। तो चले अब नज़्म देखते हैं हम दुआ, इसका उन्वान है इस नज़्म का। तो पढ़ते हैं। ए मालिक के अर्ज़ो समा कैसे करूं हमदो सना। ए मालिक के अर्ज़ो समा, अर्ज़ हम कहते हैं ज़मीन को, समा यानी कि आसमान, यहाँ पे गर्ज है। ये जो शायर ने यहाँ पे लिखा है गुलशन खताई ने, ए मालिक के अर्ज़ो समा कैसे करूं हमदो सना, कि ए मालिक तू ज़मीन और आसमान का मालिक है, मैं कैसे किस कदर मैं आपकी तारीफ़ बयान करूं। ठीक है, तो यानी कि मैं भी एक ज़रा हूँ इस कायनात का, तो मैं किस कदर आपकी जो है कि तारीफ़ बयान करूं, क्योंकि आप तो ज़मीन और आसमान के मालिक हैं। मुझ में लियाकत है कहाँ, मुमकिन नहीं तेरा बयां, यानी कि मुझ में लियाकत यानी कि ताकत, मुझ में ताकत ही नहीं है ऐसी कि मैं आपकी तारीफ़ बयान कर पाऊँ, और मुझ में यानी कि मुझ तक ये मुमकिन ही नहीं है कि आपकी तारीफ़ को अपनी ज़बान से बयान कर पाऊँ। तो तू ज़ात रब्ब कायनात बेऐब हैं तेरे सिफ़ात, यानी कि तू ज़ात रब्ब कायनात, तमाम कायनात के आप रब हैं, पालने वाले हैं, पैदा करने वाले हैं, बेऐब हैं तेरे सिफ़ात, और जितने भी सिफ़त आपके हैं उसमें कोई भी ऐब नहीं, कोई भी खामी नहीं है। तू खालिक के जिनो बशर मलकूत अंजुम बहरोबर, यहाँ पे आप ये इन अल्फाज पे ध्यान दें। तू खालिक के जिनो बशर, खालिक यानी कि पैदा करने वाला कौन है, ये अल्लाह ताला ही हैं, जिन्होंने जिन और बशर यानी कि इंसान को बनाया। जिन और इंसान दोनों को बनाने वाले जो हैं, खालिक जो हैं हमारे, वो अल्लाह हैं। मलकूत अंजुम यानी कि जितने भी मलाइक हैं और जितने भी सितारे हैं उन तमाम के बनाने वाले जो हैं अल्लाह ताला हैं। बहरोबर, बहर हम कहते हैं पानी को, बर यानी कि खुश्की, यानी कि जितनी भी अल्लाह ताला ने जितनी भी कुदरती चीज़ें पैदा की हैं वो सब देन है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की। तो ये जो है यहाँ पे कह रहा है बच्चा कि मैं कैसे आपकी तारीफ़ करूं, क्योंकि आप तो जिन इंसान के बनाने वाले हैं, तमाम मलकूत को बनाने वाले हैं, और खुश्की और नमी के आप बादशाह हैं, तो मैं कैसे आपकी तारीफ़ करूं। हर चीज़ पर कादिर है तू, सामा है तू, बासिर है तू, यानी कि हर एक चीज़ पे आप कुदरत रखते हो। तो सामा है यानी कि सुनने वाले हो आप, और बासिर है तो, बासिर यानी कि देखने वाले भी आप हो। मैं तेरे दर पर हूँ खड़ा, सुन ले तू मेरी इल्तिजा, यानी कि आज मैं आपके दर पे खड़ा हूँ, इसलिए मेरी इल्तिजा, मेरी दुआ को सुन लीजिए। मेरी खताएं माफ़ कर,
کوتاہیوں سے درگزر، یعنی کہ میری جتنی بھی خطائیں ہیں، یعنی کہ میں نے جتنی بھی خطائیں کی ہیں، کہ جتنی بھی غلطیاں کی ہیں، ان تمام غلطیوں کو معاف فرما دو، اور جو کوتاہیاں جو مجھ سے جو میں نے جان بوجھ کے کوئی غلطی کی ہے تو اسے بھی درگزر، یعنی کہ اسے بھی معاف فرمائیے۔ علم و عمل عقل و ہنر، علم و عمل عقل و ہنر، یعنی کہ مجھ کو عطا کر بے ضرر، یعنی کہ مجھے عطا کر بڑی تعداد میں کیا، علم و عمل، ایک تو علم اور پھر اس علم پہ عمل کرنے کی مجھے قوت فرما، عقل و ہنر، اور مجھے دماغ دو، مجھے ہنر دو۔ یہ اللہ تعالیٰ سے التجا کر رہا ہے۔ ہر حال میں ہر کام پر تیری رضا ہو در نظر، یعنی کہ جو بھی میں کام کروں ہمیشہ آپ کی ہی آپ کی رضا ہو اس میں، آپ کو میں خوش کر پاؤں اس کام سے، جو بھی میں کروں کام، اس کام میں مجھے یہ میری نیت ہونی چاہیے کہ میرا رب اس سے راضی ہو۔ عادات ہوں سب نیک تر، مجھ کو بلند اخلاق کر، یعنی کہ جتنے بھی میرے عادات ہوں، عادت کی جمع عادات ہے، تو جتنی بھی میری عادتیں ہوں سب نیک ہوں، سب میرے نیک اعمال ہوں، مجھ کو بلند اخلاق کر، یعنی کہ میرے جو اخلاق ہے، میرے جو طور طریقہ ہے لوگوں کے ساتھ پیش آنے کا، یا میری زندگی میں جتنے بھی جیسے بھی میں کسی کے ساتھ پیش آتا ہوں اخلاقی طور میں بلند ہونا چاہوں، تو مجھے اس طرح کی دولت سے مجھے نوازو۔ تو حلال روزی پر گزر، حرام سے کر لوں حذر، یعنی کہ ہمیشہ گزارا کرنا، حذر دور رہوں، یعنی کہ حلال روزی پر گزر، ہمیشہ میں اپنا گزارا حلال روزی پہ کروں، حرام سے کروں حذر میں، اور حرام روزی سے میں ہمیشہ دور رہنا چاہوں۔ ذوق عبادت کر عطا، شوق اطاعت کر عطا، میرے دل میں ایسا ولولہ پیدا کر کہ میں آپ کی عبادت کروں اور آپ کی عبادت کے بغیر نہ رہ پاؤں، شوق اطاعت اور آپ کی فرمان برداری کرنے کا جو ہے کہ مجھے ایسا ہنر عطا کر کہ میں آپ کی اطاعت کروں، میں آپ کی فرمان برداری کروں۔ محفوظ رکھ از ہر بلا، رنج و مصیبت سے بچا، کہتے ہیں مجھے ہر ایک بلا، ہر ایک برائی سے محفوظ رکھ، از یعنی کہ سے، محفوظ رکھ از ہر بلا، ہر ایک بلا سے، ہر ایک دکھ سے، ہر ایک غم سے مجھے محفوظ، رنج و مصیبت سے بچا، اور جتنے بھی غم ہیں، جتنی بھی مصیبتیں ہیں زندگی کی، ان تمام مصیبتوں سے مجھے دور رکھ۔ اسلام پر جی لوں سدا، ایمان پر ہو خاتمہ، یعنی کہ میں اپنے دین، اپنے اسلام پہ ہمیشہ سدا یعنی کہ ہمیشہ میں چلتا رہوں، اور ایمان پر ہو خاتمہ، اور جب میں اس دنیا سے جاؤں تو میں ایمان پہ ہی اپنا خاتمہ چاہتا ہوں، یعنی کہ میں جب فوت ہو جاؤں تو میں ایمان پر اس وقت ہونا چاہوں۔ اے مالک روز جزا، یعنی کہ قیامت کے مالک، قیامت کے روز کے دن کے مالک، بابا کی سن لے التجا، بابا یہاں پہ مؤلف ہیں جنہوں نے یہ نظم لکھی ہے، انہوں نے اپنا تخلص یہاں پہ استعمال کیا ہے، بابا کی سن لے التجا، دوزخ سے ہم سب کو بچا کر فضل سے جنت عطا، یعنی کہ مہربانی، اپنے فضل سے، اپنی مہربانی سے، اپنے احسان سے جو ہے کہ ہمیں دوزخ سے بچا لے اور ہمیں جنت عطا کر۔ تو یہ تھی نظم حمد و دعا، یعنی کہ پہلے اس میں شاعر مؤلف جو بابا ہیں، بابا کی اس کتاب کے جو مؤلف ہیں انہوں نے یہ نظم لکھی ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں کہ پہلے تو اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں کہ آپ تمام دنیا کے مالک ہیں، مخلوق کے آپ خالق ہیں، تو آپ سب سے